बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज 16वीं कौमी असम्बली बाज़ाब्ता तौर पर जो है वो वजूद में आ गई। 9 मुंतखब अरकान ने हल्फ जो है वो उठा लिया है। मनाज़र आप साथ साथ देख सकते हैं। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ ने 9 मुंतखब अरकान से हल्फ लिया है। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, वासिफ ज़रदारी, बिलावल भुट्टो ज़रदारी, मौलाना फजलुर रहमान, महमूद खान अचकज़ई, सरदार अख्तर मैंगल समेत बड़ी अहम शख्सियात भी इस कौमी असम्बली का हिस्सा बनी हैं। लेकिन जब ये हलफ बर्दारी शुरू हुई है तो जो मनाज़र थे वो भी आपको बताने के हवाले से बहुत ज़रूरी हैं, क्योंकि मैं इसको कवर कर रहा था, अंदर पार्लियामेंट में मौजूद था, तो अंदर आंखों देखा हाल आपको बता देता हूं कि इजलास शुरू होने से पहले ही, और साथ साथ आप फुटेज भी देखते जाएंगे कि ऐसी बात नहीं है, फुटेज साथ साथ चलेंगी ताकि जो मैं आपको बात बता रहा हूं, क्योंकि हमेशा हमने जो है वो सच्ची पक्की और मुसद्दका सहाफ़त की है, पक्की खबरें आपको दी है। तो व्यूवर्स हमारे साथ जुड़े रहिए। जैसे ही आज कौमी असम्बली का इजलास शुरू हुआ तो उस इजलास के शुरू होने से पहले ही जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल या PTI के अरकान हाथों में प्ले कार्ड उठाए, जिनके ऊपर इमरान खान की तस्वीर बनी हुई थी, कैदी नंबर 804, आज़ादी आज़ादी के नारे लगाते, कौन बचाएगा पाकिस्तान, इमरान खान के नारे लगाते हुए ऐवान में दाखिल हुए, जिनकी सरबराही उमर अयूब खान कर रहे थे, जो कि नामज़द वज़ीर आज़म, जो कि वज़ीर आज़म के ओहदे के नामज़द उम्मीदवार हैं। उन्होंने नारेबाजी करवाई और मुसलसल करवाते रहे। फिर उन्होंने स्पीकर जो डाइस है राजा परवेज़ अशरफ का, उसका घेराव भी किया, उसके सामने आकर खड़े हो गए और अरकान अपनी नशिस्तों से खड़े होकर ये नारेबाजी का सिलसिला जो है वो जारी रखा हुआ था। दूसरी तरफ फिर जो और बात हुई कि जैसे ही फिर इजलास शुरू हुआ तो इजलास शुरू होने के बाद जो वहाँ पर जो हंगामा रही, जो एहतजाज का सिलसिला शुरू हुआ, वो एक अलग कहानी है, वो भी आपको बता देते हैं। पर उसमें तेज़ी उस वक़्त आई जब जो मियाँ नवाज शरीफ हैं शहबाज शरीफ के साथ ऐवान में दाखिल हुए, तो उनको देखकर PTI के अरकान ने जो है वो चोर चोर के नारे लगाना शुरू कर दिए। तो फिर जो है वो वहाँ पर जो नून लीग के अरकान थे, ज़ाहिर है उनकी तादाद ज़्यादा थी, गैलरी में बैठे हुए लोग थे, उन्होंने शेर आया के नारे लगाना शुरू कर दिए और वहाँ पर जो है वो फिर डेस्क बजाकर और तालियां बजाकर नवाज शरीफ का जो है वो हाउस के अंदर इस्तकबाल किया गया। और फिर जो सबसे बड़ी बात हुई कि जो PTI के अरकान थे, जो कि स्पीकर डाइस का घेराव किए हुए थे, वो जो है उन्होंने आकर जो है वो एक नई सिचुएशन जो है वो क्रिएट की, क्योंकि जो नवाज शरीफ थे, जो वज़ारत उज़्मा का जो मनसब का उम्मीदवार होता है, या जो वज़ीर आज़म की जो नशिस्त है कायदे ऐवान की, उसके साथ वाली नशिस्त पर बैठे हुए थे फ्रंट सीट के ऊपर। तो वहाँ पर आकर जो PTI के अरकान जिन्होंने स्पीकर डाइस का घेराव किया हुआ था, वो उनकी नशिस्त के बिल्कुल सामने आ गए और वहाँ पर उन्होंने आकर जो है उन्होंने एहतजाज का सिलसिला शुरू कर दिया और नवाज शरीफ का जो है वो घेराव कर लिया। और इस दौरान फिर नून लीग के जो अरकान थे वो भी नवाज शरीफ के इर्द गिर्द एक हिफाजती दीवार बनाकर जो है वो खड़े हो गए और उन्होंने इनको जो है वो नवाज शरीफ की तरफ बढ़ने नहीं दिया। और ये फिर नारेबाजी दोनों तरफ से शिद्दत इख्तियार कर गई। एक तरफ से शेर के नारे लग रहे थे, तो दूसरी तरफ से जो था वो जो चोर के नारे जो थे वो लग रहे थे। एक तरफ से कैदी नंबर 804 के नारे लग रहे थे, दूसरी तरफ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के नारे लग रहे थे। एक तरफ कौन बचाएगा पाकिस्तान, इमरान खान के नारे लग रहे थे, तो दूसरी तरफ जो था वो शेर आया नवाज शरीफ जिंदाबाद के नारे लग रहे थे। मरियम नवाज़ भी इस मौका पर ऐवान के अंदर मौजूद थी। अपने उनके जो वालिद साहब थे वो हलफ उठा रहे थे, उनके चाचा हलफ उठा रहे थे, उनके कज़न हमजा शहबाज हलफ उठा रहे थे, तो वो भी ये तमाम मनाज़र देखने के लिए मौजूद थी। फिर एक और नाखुशगवार वाक़या पेश आया उस वक़्त जब नवाज शरीफ जो है वो रोल साइन करने के लिए, यानी कि जो एक रजिस्टर होता है, जब कोई रुकन ओथ ले लेता है, हल्फ ले लेता है, तो फिर वो रजिस्टर पर दस्तखत करता है, उसको पार्लिमानी ज़बान में रोल ऑफ साइन कहते हैं। तो वो वहाँ पर जब वो रोल ऑफ साइन कर रहे थे तो उन्होंने वहाँ पर जो है वो नारेबाजी की
نواز شریف کا گھیراؤ کیا اور پی ٹی آئی کا ایک جو رکن تھا اس نے جو ہے وہ نواز شریف کی طرف ایک جو کاپی ہے ہاتھ میں پکڑے وہ اچھال دی، تو وہاں پر جو صاحب اسپیکر ڈائس کے اوپر کھڑے ہوئے تھے امیر مقام، انہوں نے اس کو پکڑ لیا اور نواز شریف تک جو ہے وہ اس کو نہیں پہنچنے دیا۔ تو اس طرح یہ بھی بدمزگی کا ایک واقعہ پیش آیا، لیکن چونکہ یہ پارلیمنٹ کا ایوان ہے اور آج پی ٹی آئی نے اپنا جو چہرہ تھا، وہ آئندہ کا جو حکمت عملی تھی، وہ انہوں نے آج بتا دی ہے کہ اب یہ ایوان اسی طرح ہی چلے گا اور اس اتحادی حکومت کو جو ہے وہ سخت تنقید کا بھی احتجاج کا بھی سامنا جو ہے وہ کرنا پڑے گا، کیونکہ عمر ایوب کاپی اٹھا کر بار بار اسپیکر راجہ پرویز اشرف کے پاس جا رہے تھے اور ان سے کہہ رہے تھے کہ آپ رولز پڑھیں، آپ قاعدہ پڑھیں، یہ ہاؤس نامکمل ہے، آئین پڑھیں، آپ آئین کے کسٹوڈین ہیں، آئین کے آپ محافظ ہیں، آئین کے ساتھ آپ روگردانی نہیں کر سکتے اور آپ کو ہمیں جو ہے وہ خصوصی نشستیں، خواتین کی خصوصی نشستیں وہ دینی چاہیے، اس کے لیے آپ رولنگ دیں، آرڈر پاس کریں۔ لیکن اسپیکر قومی اسمبلی نے کہا کہ آج کی جو کارروائی ہے وہ صرف اور صرف اراکین کا حلف ہے، بعد میں جب آپ لوگ حلف اٹھا لیں گے، جب آپ کو پوائنٹ آف آرڈر کا موقع دیا جائے گا، اس وقت جو ہے وہ آپ یہ معاملہ اٹھائیں۔ تو وہاں پر یہ بات جو ہے وہ پھر دوبارہ آگے نہیں بڑھ سکی۔ اس دوران ہی کیونکہ اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا جو انتخاب ہے وہ بھی ہونا ہے کل، تو اس کے لیے جو کاغذات نامزدگی ہیں وہ آج ایوان کے اندر ہی سیکرٹری قومی اسمبلی نے موصول کیے ہیں، تو اس کے لیے اسپیکر کے لیے ایاز صادق اور ڈپٹی اسپیکر کے لیے غلام مصطفیٰ شاہ کے کاغذات نامزدگی جو ہیں وہ وصول کیے گئے ہیں سیکرٹری قومی اسمبلی کی جانب سے، جبکہ جو سنی اتحاد کونسل ہے یعنی کہ پی ٹی آئی ہے، اس کی طرف سے جو کاغذات نامزدگی ہیں وہ جمع کروائے گئے ہیں احمد ڈوگر نے اسپیکر کے لیے، اور جو دوسرے جنید اکبر ہیں جن کا تعلق خیبر پختونخوا سے ہے پی ٹی آئی کے، وہ ڈپٹی اسپیکر کے عہدے کے امیدوار ہوں گے۔ کل خفیہ رائے شماری کے ذریعے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب ہوگا، اور چونکہ جو اس وقت ایوان ہے جس میں حکمران اتحاد کو برتری حاصل تقریباً ان کے اراکین کی تعداد 208 کے قریب ہے، تو ان کے جو اراکین ہیں وہ ان کی اکثریت ہے، تو اس وجہ سے مشکل نہیں ہوگی ایاز صادق کو اسپیکر بنانے کے حوالے سے، تو وہاں پہ جو ہے وہ ان کی اکثریت جو ہے وہ اس وقت نظر آ رہی ہے۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑی ان کی اچیومنٹ ہے کہ انہوں نے یہاں پر جو ہے وہ آج اپنا مظاہرہ بھی کیا، دکھایا بھی، جبکہ جو پی ٹی آئی کے اراکین کی تعداد ہے وہ 92 ہے، تو اس وجہ سے ان کا اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر تو منتخب نہیں ہو سکتا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو ایک رومانوی حکومت ہے، رومانوی اتحادی حکومت، کیونکہ اس میں سے پیپلز پارٹی وزارتوں میں نہیں ہوگی، لیکن کسی وقت بھی جو ہے وہ دھکا دے سکتے ہیں، الگ ہو سکتے ہیں، دھمکی دے سکتے ہیں، اور دوسری طرف مضبوط اپوزیشن ہے اس کا جو ہے وہ شہباز شریف کو سامنا کرنا پڑے گا۔ حکومت سازی کا جو مرکز میں حکومت سازی کا اہم ترین جو مرحلہ ہے وہ آج سے شروع ہو چکا ہے، اراکین نے اوت لے لیا ہے، اسپیکر ڈپٹی اسپیکر کے کاغذات نامزدگی جمع ہو چکے ہیں، اور اب کل اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب خفیہ رائے شماری کے ذریعے ہوگا، اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ نئے جو اسپیکر ہیں ایاز صادق وہ ہاؤس کی کارروائی جو ہے وہ چلائیں گے اور وہ ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب جو ہے وہ کریں گے۔ تو آج یہ کہ آج کے اندر کی جو کارروائی تھی، باہر بھی سیکیورٹی کے سخت انتظامات تھے، کسی غیر متعلقہ شخص کو اندر نہیں آنے دیا گیا، وزٹر پاس بالکل اس کے الاؤ نہیں کیا گیا، تو یہ لیکن اس کے باوجود کچھ لوگ جو ہے یہاں پر پہنچنے میں کامیاب ہوئے، لیکن پھر بھی یہ مرحلہ جو ہے وہ کامیابی کے ساتھ جو ہے وہ مکمل ہوا۔ اپنا خیال رکھے، پہنچے۔